अस्सलाम वालेकुम, चैनल पर खुश आमदीद। हैप्पी बकरीद। ठीक है बेगम, इस 30,000 रुपए में मेरे ख्याल से अच्छा बकरा आ जाएगा। अस्सलाम वालेकुम मम्मी अब्बू, आप लोग कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम मेरे प्यारे बच्चों। अब्बू, आपके पास तो इतने सारे पैसे हैं, फिर भी आपने मुझे गेम नहीं दिलवाया। पर बेटे, ये पैसे तो बकरा खरीदने के लिए हैं जो हमें अल्लाह की राह में कुर्बान करना है। अब्दुल करीम, आपके पास तो वैसे भी बहुत सारे गेम्स हैं, ये पैसे बकरा खरीदने के लिए हैं। आप कल अब्बू के साथ जाकर बकरा खरीदेगा। नहीं अब्बू, बकरा खरीद कर क्या करना, उसे तो आप वैसे भी कुर्बान कर देते हैं। आप इन पैसों से मुझे गेम दिलवाए। बेटा, कुर्बानी को आप गेम से कंपेयर करोगे? कुर्बानी दीन का मसला है। नहीं, मुझे अब्बू कुछ नहीं सुनना। आपने एक तो मुझे गेम नहीं दिलवाया, आपके पास इतने सारे पैसे थे। बस अब बहुत हुआ अब्दुल गनी, ये पैसे बकरे के लिए हैं। वैसे भी तुम्हारे पास इतने सारे गेम्स हैं और एक गेम की कोई जरूरत नहीं है तुम्हें। फौरन यहाँ से जाओ और नहा कर तैयार होकर आओ नाश्ते पर। हिबा, इसको लेकर जाओ यहाँ से। आप परेशान ना हो बेगम, इन दोनों को समझाने की ज़रूरत है। हम शाम को बात करते हैं, आप नाश्ता बनाते हैं। मैं और आप कल बाज़ार चलते हैं। आप ईद का जो सामान आपने लिस्ट लिया है वो ले लीजिएगा, मैं बकरा ख़रीद लेता हूँ। जी ठीक है, आप तैयार हो जाएं। गनी, आज तुम्हारी वजह से मेरी भी डांट पड़ गई। ये क्या बेकार की जिद तुमने लगा कर रखी हुई है। आप भी मुझे डांट रही हो, जाओ यहाँ से, मुझे आपसे भी कोई भी बात नहीं करनी। ठीक है अब्दुल गनी, तुम आराम से यहाँ बैठो, मैं जा रही हूँ यहाँ से। दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा। जाओ यहाँ से, कोई मुझे प्यार नहीं करता, सब मुझे डांट रहे हैं। काश मैं वो गेम खरीद पाता, कितना मजा आएगा ना गेम खरीद कर। मैं दुकान में जाऊंगा, अपनी पसंद का गेम खरीदूंगा और मैं उसको अपने दोस्तों को दिखाऊंगा। दोस्त मेरे कितने खुश होंगे उसको देखकर, और वो मेरे घर खेलने भी आएंगे मेरे साथ। कितना मजा आएगा। मुझे वो गेम चाहिए ही चाहिए, उसके लिए चाहे मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े। मैं अब्बू के कमरे में जाता हूँ, उन्होंने वहीं पैसे रखे होंगे, मैं उन पैसों को ले लेता हूँ। वैसे भी उनका बकरा ही तो आना है। अब्बू ने पैसे ज़रूर वार्डरोब में रखे होंगे, मैं जाकर देखता हूँ वार्डरोब में। हाँ, यहीं रखे होंगे, मैं भी देखता हूँ। अरे यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है। अरे मिल गए, वाह, मुझे पैसे मिल गए। अब मैं अपना गेम खरीदूंगा, मैं जल्दी से जाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम अंकल। अरे वाह अंकल, आपने भी बकरा खरीदा है? अब्बू भी कह रहे थे बकरा खरीदने के लिए। वालेकुम अस्सलाम बेटा। अरे हाँ, बकरा ईद है तो बकरा तो सभी को खरीदना चाहिए। क्यों अंकल, बकरा खरीदना इतना जरूरी क्यों है बकरा ईद पर? वैसे भी आपको उसे कुर्बान ही कर देना है। अरे बेटा गनी, मुझे लगता है तुम्हें अभी तक कुछ बताया नहीं गया है। तुम्हें ये सब जानने की बहुत जरूरत है। चलो मेरे साथ, अपने लोग कहीं बैठकर बात करते हैं। हाँ गनी बेटा, बताओ आपको क्या मसला है? अंकल, बकरा ईद पे सब बकरा क्यों कुर्बान करते हैं? बेटा, मैं तुम्हें बताता हूँ। हजरत इब्राहिम एक अजीमुशान नबी और रसूल हैं, जिनका जिक्र कुरान मजीद में कसरत से आया है। आपको खलीलुल्लाह यानी अल्लाह के दोस्त का लक़ब मिला है। एक रात हजरत इब्राहिम को ख्वाब आया कि ए इब्राहिम, अल्लाह की राह में कुर्बानी करो। सुबह होते ही उन्होंने अपने 100 ऊँट कुर्बान कर दिए। पर अगली रात उन्हें फिर से वही ख्वाब आया और अगली सुबह उन्होंने फिर से 100 ऊँट कुर्बान कर दिए। ये सिलसिला कई रातों तक यूं ही चलता रहा। फिर उन्हें ख्वाब आया कि ए इब्राहिम, तुम अपनी सबसे अजीज चीज को अल्लाह की राह में कुर्बान करो। हजरत इब्राहिम अब समझ गए कि उनकी सबसे अजीज चीज तो उनका बेटा ही है। तब वो अपनी बीबी हाजरा के पास गए और कहा, इस्माइल को तैयार कर दो। बीबी हाजरा ने बिना कुछ सवाल जवाब किए इस्माइल को फौरन तैयार कर दिया। हजरत इब्राहिम इस्माइल को मीना की पहाड़ियों पर लेकर चल दिए। पहाड़ी पर पहुंचकर उन्होंने इस्माइल से कहा कि क्या तुम्हें मालूम है मैं तुम्हें यहाँ क्यों लेकर आया हूँ? बेटा, मैं तुम्हें अल्लाह के हुक्म से यहाँ पर कुर्बान करने के लिए लाया हूँ। इस्माइल ने कहा कि अगर ये अल्लाह की मर्जी है
تو میں 1000 بار تا قیامت تک قربان ہونے کے لیے تیار ہوں۔ میری آپ سے ایک گزارش ہے، ابا جان آپ جب مجھے قربان کریں تو آپ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کے ہاتھ نہ رکیں مجھے قربان کرتے وقت۔ حضرت ابراہیم نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھی اور اسماعیل کو قربان کرنے کے لیے ان کی گردن پر چھری رکھ دی۔ اللہ نے فوراً جبرائیل علیہ السلام کو جنت سے ایک دمبا لے جا کر اسماعیل کی جگہ پر رکھنے کا حکم دیا، اور ایک آواز آئی جس میں اللہ نے کہا، ابراہیم تمہاری قربانی کو میں نے قبول کیا، تم اپنے امتحان میں پاس ہوئے ہو۔ حضرت ابراہیم نے جب اپنی آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو دیکھا کہ چھری کے نیچے دمبا تھا اور اسماعیل پاس کھڑے مسکرا رہے تھے۔ اور بیٹا غنی، اس طرح سے قربانی کی روایت ہمارے اسلام میں چلتی چلی آ رہی ہے، جو ہم بقرہ عید کے طور پہ مناتے ہیں، اور ہم بقرہ خرید کر اسے قربان کرتے ہیں تاکہ ہم اللہ کو خوش کر سکیں، کیونکہ وہی تو ہے جس نے ہمیں ساری خوشیاں دی ہیں، ہمیں اس لائق بنایا ہے کہ ہم قربانی دے سکیں۔ تو بتاؤ بیٹا غنی، کیا آپ کو کچھ سمجھ میں آیا؟ انکل، آج تو آپ نے میری آنکھیں کھول دی۔ آپ کو نہیں پتا کہ میں کتنا بڑا گناہ کرنے جا رہا تھا۔ مجھے آج قربانی کا صحیح مطلب سمجھ آ گیا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ انکل، آپ نے مجھے بہت اچھے سے سمجھایا۔ اب میں فوراً گھر کے لیے نکلتا ہوں۔ اللہ حافظ، پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ میرے بچے۔ بیٹا ہبا، علی کو فون لگاؤ، شاید وہ علی کے گھر ہو۔ علی، غنی کیا آپ کے گھر ہے؟ اچھا، میرا آپ بچہ کیا بھی کہاں نہیں چلا ہے؟ گیا ہے؟ اللہ صحیح سلامت سے غنی کو جلدی سے گھر بھیج دے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ابو۔ کیا بات ہے، آپ لوگ اتنا پریشان کیوں ہیں؟ آج صبح سے ہی غنی گھر سے غائب ہے، جب سے میں نے اس کو ڈانٹا تھا۔ آپ مجھے اب بتا رہے ہیں؟ آپ کو مجھے فون کرنا چاہیے تھا۔ آخر ہوا کیا ہے؟ غنی غائب ہے؟ غنی تم کہاں تھے؟ کہاں تھے بیٹا؟ ابو مجھے معاف کر دیں، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے ابو۔ غنی تم نے یہ بکرے والے پیسے چوری کر لیے؟ غنی آپ نے چوری کی؟ مجھے آپ سے یہ امید بالکل نہ تھی۔ رونا بند کرو اور مجھے سچ سچ بتاؤ کیا ہوا تھا۔ چپ ہو جاؤ غنی اور مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے۔ ابو میں آپ کو بتاتا ہوں ابو، میں یہ پیسے لے جا کر اپنے لیے گیم خریدنا چاہ رہا تھا، جس کی بات میں آپ سے صبح کر رہا تھا، تاکہ سارے دوستوں میں اپنی الگ پہچان بنا سکوں ابو۔ لیکن ابو راستے میں مجھے حنیف انکل ملے، وہ اپنے بکرے کو وہاں ٹہلا رہے تھے ابو۔ انہوں نے مجھے ساری بات بتائی کہ ہمیں بقرہ عید کیوں منانی چاہیے، ہمیں قربانی کیوں کرنی چاہیے، اور ابو مجھے سب سمجھ آ گیا، میں فوراً ہی گھر واپس آ گیا۔ بس ابو آپ لوگ مجھے معاف کر دیں، مجھے سب سمجھ آ گیا۔ ٹھیک ہے غنی، اگر آپ کو سب سمجھ آ گیا ہے تو یہ آپ کی پہلی غلطی ہے جس کو ہم معاف کرتے ہیں۔ آئندہ ایسی غلطی کبھی نہیں ہونی چاہیے۔ چوری اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ آؤ میرے بچے، میرے پاس آؤ، میرے پاس آ کر بیٹھو۔ جی ابو، آپ کا بہت شکریہ۔ ابو ہم کل بکرے خریدنے چلیں گے۔ ہاں میرے بچے۔ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو پلیز ہمیں لائک شیئر سبسکرائب کریں۔ ہم پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔